Saiba, Chairman Punjab Food Authority, Mr. Umar Tanveer Bhatt Sahab, Sayyid Mazhar Iqbal Sahab, Chairman, Executive Chairman, Pakistan Dairy Association, Ali Ahmad Khan, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu Alaikum. It is always a pleasure and an honor to address such a gathering today, which is the National Dialogue on Safe Milk. And I am hopeful that this dialogue and this discussion between the experts and of course with the participation of government functionaries finds some solution and find a way forward. I am sure their efforts have been made over a long period of time, and we just need, there's nothing new about what we are going to discuss, but there's just a need to keep on pushing and maybe make major breakthroughs, not scientifically, but major breakthroughs in the implementation of our programs in this regard. इस मुल्क की प्रायोरिटी यकीनन जब आबादी इतनी बड़ी हो तो मुल्क की प्रायोरिटी इस कई एक हैं. एक तो आबादी का बेनिफिट है जिसको हम यूथ बल्ज कह रहे हैं, मगर उस आबादी का बेनिफिट जब है जब हम उसकी तालीम और सेहत का अहतमाम करें. एग्जैक्टली अगर वो तालीम के एतबार से वो अच्छी तालीम उसको नहीं मिलती तो बुढ़ापे में जाकर यही 10, 15, 20 साल के बाद यही एक बर्डन, नेशनल बर्डन भी बन सकता है. तो लिहाजा जब हम पावर्टी एलिविएशन की बात करते हैं, सेहत की बात करते हैं, तो उसके साथ साथ तालीम की भी बात करते हैं कि लोगों को एहसास हो इन चीज़ों का, एम्प्लॉयमेंट्स मिले, उनको नौकरी मिले, कुछ अर्निंग हो, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाएं, अफोर्डेबिलिटी बढ़े. और इन चीज़ों की तरफ जैसे मैस्लोस पिरामिड है कि बहुत सारी चीज़ों के ऊपर गरीब आदमी तवज्जो नहीं दे सकता क्योंकि उसकी बुनियादी ज़रूरत उसका पेट है. मगर जैसे जैसे वो एक कंफर्टेबल जोन में आ जाएगा, मिडिल क्लास में आएगा, तो वैसे वैसे उसकी तवज्जो उन चीज़ों की तरफ बढ़ती चली जाती है. या तो कोई फ़र्क ना हो कीमत के अंदर बिटवीन अ गुड प्रोडक्ट एंड अ बैड प्रोडक्ट, तो बड़ा आसान है. आप बैड प्रोडक्ट कोई फ़र्क ही नहीं है, बंद कर दें, बैन कर दें, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता. मगर जब सर्विस डिलीवरी की वजह से और क्वालिटी मेंटेनेंस की वजह से वो प्रोडक्ट जो है वो थोड़ी सी महंगी हो तो उसके अंदर फिर रेजिस्टेंसेस बड़े आते हैं. मैं आते हुए जब देख रहा था तो मैं एक चीज़ कैजुअली ज़िक्र किया जिसका कि बड़ा मुश्किल है मुकाबला करना पानी से, दूध का. जब पानी की मिलावट हो दूध के अंदर तो वो तो सबसे सस्ती चीज़ है. और आजकल हर अंदाज से जब पाकिस्तान अपने ऊपर बात करता है तो एक कैफियत हम सीना को भी की रखते हैं कि अपना मातम ही करते रहते हैं और प्रोडक्टिव तरफ जाने में सोच के अंदर कम तवज्जो देते हैं. तो मिलावट एक बड़ी ख़राब कैफियत है. अच्छा, इसको मुख्तलिफ़ अंदाज से माशरों ने हैंडल किया है. कभी अल्लाह का वास्ता दिया, कभी अहादीस का प्रचार किया कि मिलावट कितना बड़ा गुनाह है. अल्लाह ताला ख़ुद फरमाता है फिर कि मिलावट कितना बड़ा गुनाह है. मगर ये कि कभी भी मैं समझता हूँ कि इन चीज़ों का मुकाबला सिर्फ एक हथियार से नहीं किया जाता. बहुत सारे हथियार होते हैं जिसमें मईशत है. मिसाल के तौर पर आप स्मगलिंग अगर रोकना चाहते हैं तो एक बहुत बड़ा डिफरेंशियल होगा, तब आप उसको रोकना मुश्किल बन जाता है. मुझे ख़ुद ताज्जुब हुआ और फ़खर इमाम साहब इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि कोई 2 महीने पहले मैंने अखबारों में इश्तिहार देखा कि यूरिया मैन्युफैक्चरर्स जो हैं वो चाहते हैं कि जी इतना सरप्लस स्टॉक है कि हमें एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी जाए. अच्छा, और कहाँ कुछ 1-2 महीने के बाद ये कैफियत आनी शुरू हुई कि जी सरप्लस स्टॉक नहीं है और क्राइसिस है और अवेलेबिलिटी यूरिया की नहीं है. तो मुमकिन है, मेरा ख्याल ये है कि बीच में स्मगलिंग वगैरह शुरू हो गई, कहाँ गया सरप्लस स्टॉक. बट एट द सेम टाइम गवर्नमेंट ने एक काम किया कि यूरिया स्टॉक्स का स्टॉक पाइल जो है, सेफ्टी स्टॉक पाइल जो है वो भी बढ़ाना शुरू किया. तो मैं आपसे इस बात का जिक्र कर रहा था कि जहाँ सेफ मिल्क, देखिए पैस्चराइजेशन ऑफ मिल्क एक पुरानी बात है. जब तक ये प्रोड्यूसर्स नहीं आए थे पाकिस्तान के अंदर तो आप जानते हैं कि हम सब लोग अपने घरों के अंदर दूध को
गर्म करते थे, उबाल तक नहीं लाते थे. That is pasteurization. We could measure with a thermometer, but of course every house did not have that kind of a thermometer. But we made sure कि उसका हेल्थ के एतबार से वो पैस्चराइज हो जाए और सेफ हो जाए घर में लाने के बाद. और सारी ज़िंदगी मेरे माँ बाप की एक कैफियत थी कि जी दूध कैसा है, कहाँ से लाना है. हम ख़ास तौर पर एक जगह पर रुकते थे, वहाँ से दूध लेते थे कि ये दूध इसके यहाँ अच्छा होगा. एंड इट वाज अ कंटिन्यूस स्ट्रगल कि दूध में मिलावट नहीं हो, इसके यहाँ दूध अच्छा होता है, उसके यहाँ नहीं अच्छा होता. तो अब जब आप लोगों ने सिस्टम्स भी बना लिए, अब उसका तरीक़ेकार कई एक हैं. जैसे मैंने आपसे कहा कि अगर आप प्राइस कंपटीशन पानी के साथ नहीं कर सकेंगे तो हमेशा मुश्किल रहेगी मिलावट के साथ. अच्छा, फिर अगर डंडा सरकार का लेकर आएँ, जैसे यहाँ पंजाब फूड अथॉरिटी के चेयरमैन भी बैठे हैं, तो डंडे की प्रायोरिटीज़ भी बहुत ज़्यादा हैं बमुकाबले इसके कि आप उन लोगों के पीछे भागें जो दूध में पानी मिलाते हैं, क्योंकि क्रिमिनल्स के पीछे भागें. ऐसे बहुत सारे इश्यूज़ हैं जो प्रायोरिटी ले जाते हैं सोसाइटी में. कहना बड़ा आसान है कि जी इम्प्लीमेंट कर दो. इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको जो फौज चाहिए वो फिर दूसरी प्रायोरिटीज़ को आप निगलेक्ट करेंगे. तो मैं ये समझता हूँ कि जब आप डेलिब्रेशन करें, असल में किस्सा ये भी है कि बहुत सारी डेलिब्रेशन होती है. आई हैव ऑलवेज फाउंड हियरिंग सैयद फ़खर इमाम साहब एज अ प्लेजर. हमेशा स्टेटिस्टिक्स के साथ इंफॉर्मेटिव गुफ्तगू होती है. तो मैं समझता हूँ कि वो मशवरे मिलने चाहिए जिससे मामला सरकार में भी जुम्बिश हो और सरकार भी कुछ चीज़ों को अडॉप्ट करे. इसके साथ साथ आपने दो चीज़ों का जिक्र किया और मैं चाहता हूँ कि आपके जहन में भी साइंटिफिकली वो बातें अलग हो जाए. आपने स्टंटिंग का जिक्र किया और उसके साथ साथ मेल न्यूट्रिशन का जिक्र किया. जहाँ तक स्टंटिंग का ताल्लुक़ है, सही बात हुई कि 1000 दिन फ्राम द टाइम ऑफ कंसेप्शन टू 1000 डेज, 9 मंथ्स के बाद बर्थ हो गई, तो 1000 डेज आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पीरियड फॉर गुड न्यूट्रिशन. There is no choice but mother's milk as far as stunting is concerned. No artificial milk is a choice. तो मेरे पास पिछले दिनों को 1 साल पहले एक कंपनी आई जिसने मज़ीद अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाया, आप लोगों में मौजूद होंगे. तो मैंने उनसे ये कहा कि भाई ये पाकिस्तान है जिसके अंदर हमने कुछ चीज़ें लोगों की पुश की वजह से हमारे यहाँ अडॉप्ट हो गई, एंड दैट इज़ इन्फेंट फार्मूला व्हेन इट इज़ नॉट नीडेड. कीप इन माइंड द बेस्ट फार्मूला इज़ मदर्स मिल्क. और इन्फेंट फार्मूला कैन बी यूज्ड वेयर इट इज़ फेल्ट दैट द मदर इज़ मेल नरिश्ड एंड देयरफॉर द बच्चे को वो मदर्स मिल्क नहीं मिल सकता. तो वो इश्तिहार देकर इट बिकेम आइदर फैशनेबल और एक्सेप्टेबल कि माँ बच्चे को कभी कुछ दिनों दूध पिला ले और उसके बाद ना पिलाए. तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि देयर शुड बी नो कंपटीशन बिटवीन द मिल्क लॉबी, इन्फेंट फार्मूला एंड व्हाट इज़ नेचुरल एंड व्हाट इज़ इम्पोर्टेंट. तो स्टंटिंग के लिए सबसे अहम चीज़ इज़ ब्रेस्ट फीडिंग. ऑफ कोर्स इफ ब्रेस्ट फीडिंग इज़ डन एंड अकॉर्डिंग टू द कुरान के 24 महीने या 36 महीने अल्लाह ताला की हिदायत है कि ब्रेस्ट फीडिंग की जाए. तो अगर, और अब तो ये कहा जाता है कि पहले 6 महीने नॉट इवन अ सिप ऑफ वाटर शुड बी गिवन टू द चाइल्ड. इट इज़ सो इम्पॉर्टेंट. नॉट इवन अ सिप ऑफ वाटर, नो अदर कि ये चखा लिया जाए, ये न्यूट्रिशन के लिए ये खिला दिया जाए, नथिंग एल्स. द WHO recommends not a sip of water for the first 6 months. तो कीप these things. देखिए आप लोग माशरे के अहम लोग हैं और अल्टीमेटली यही इन्फॉर्मेशन नीचे तक आवाम तक जानी है. और हमारा काम प्रेसिडेंसी का विद द कोऑपरेशन ऑफ मिसेस समीना अलवी इंफॉर्मेटिव एतबार से ब्रेस्ट कैंसर और बहुत सारी चीज़ों के अंदर निकल कर कोशिशें करते हैं कि ऐसे प्रोग्रामों के ज़रिए अगर ये टेलीकास्ट हो जाए तो अच्छी बात लोगों तक पहुंच जाए. क्योंकि पाकिस्तान के अंदर एक और सेहत के एतबार से एक और चीज़ है जिस पर तवज्जो देना बड़ा ज़रूरी है कि हम एहतियात और प्रिवेंशन की तरफ जाएं, न कि क्यूरेटिव मेडिसिन की तरफ जाएं. इलाज करना बड़ा मुश्किल है. सब कहते हैं कि $1 spent on prevention is $100 saved in
treatment. تو لہٰذا پریونشن کے اعتبار سے کمنگ بیک باؤنسنگ بیک ٹو مدرز ملک. مگر جو نیکسٹ لیول ہے از میل نیوٹریشن اینڈ ویسٹنگ. اچھا یہ بچے کا اور ماں کی کیفیت ضرور ہوگی. ویسٹنگ کا مطلب یہ کہ بچے کی گروتھ کے اندر جب اس کو نیوٹریشن نہیں ملے گا تو اس کا وزن نہیں بڑھے گا اور اچھی طرح سے نہیں, تو کمزوری کی کیفیت ہے. اچھا سٹنٹنگ کو اوور کم نہیں کیا جا سکتا, یعنی وہ ہمیشہ کے لیے موجود ہے. اگر 40% لوگ پاکستان کے سٹنٹڈ ہیں تو یہاں بھی بہت سارے بیٹھے ہوں گے, ممکن ہے مجھ سمیت, جن کی اگر, اور سٹنٹنگ کا اثر ہمیشہ رہتا ہے, اوور کم نہیں ہوتا. میل نیوٹریشن, ویسٹنگ, اسکیلیٹل گروتھ, اس کے اندر اس بات کا امکان ہے کہ تھوڑا سا اوور کم ہو جائے. آپ نے ایک فرق اور بھی دیکھا ہوگا کہ اس جنریشن کے اندر اور جنریشنلی دنیا کے اندر لوگوں کا قد, بچوں کا, نئی جنریشن کا بڑا ہے تھوڑا سا, اور یہ اس وجہ سے ہے کہ بیٹر نیوٹریشن. اٹس ناٹ اے چینج آف اینی چینج ان دا جینس بٹ جسٹ دا فیکٹ کہ بیٹر نیوٹریشن ملنے لگا اور اس کے اندر سارے اجزاء موجود ہیں. اس معنی کر کے دودھ جو ہے وہ تو ایک کمپلیٹ نیوٹریشن ہے, اور ہمیشہ سے انسان کی اس سویلائزیشن کے اندر جانور کا دودھ, چاہے وہ کیمل ملک ہو, چاہے وہ بفلو ملک ہو, چاہے وہ کاؤ ملک ہو, ایوری ملک سوسائٹیز کے اندر جو بھی اویلیبل تھا اس کی بڑی قدر رہی. پاکستان کے اندر منسٹر صاحب نے بڑی اچھی بات یہ کہی کہ 2 ڈائریکشنز ہیں آپ کے, اس کے اندر ایک بڑا ڈائریکشن یہ ہے کہ ییلڈ بھی بڑھائیں. اچھا منسٹر صاحب کا معاملہ یہ ہے کہ آج کل جو بھی فوڈ کے حوالے سے ییلڈ از دا پرائمری ایشو, چاہے وہ 5 میجر پروڈکٹس ہوں پاکستان کی ایگریکلچر کے اندر یا جس چیز میں بھی, ییلڈ از اے میجر ایشو. یور پاپولیشن از گوئنگ اپ, we are trying to handle it and we have made some certain progress, but at the same time increasing the yield is important. And let me give you an example. ایک مثال آپ لوگ بھی جانتے ہوں گے. نیدرلینڈس, پچھلے دنوں ہم نے خبر پڑھی کہ نیدرلینڈز از the second biggest producer of food in the world. second biggest producer. اچھا ہم چونک گئے کہ جناب کتنا بڑا ملک ہے. تو میں کہیں تقریر کر رہا تھا, اس میں میں نے یہ کہا کہ پاکستان سے 6-7 گنا تو چھوٹا ہوگا. اینڈ دی ایمبیسڈر آف نیدرلینڈز جو پاکستان میں تھیں اس نے کہا نہیں 19 گنا چھوٹا ہے. آئرلینڈ از دا سیکنڈ بگیسٹ پروڈیوسر ان دا ورلڈ. اچھا سو واٹ از ہیپننگ؟ اٹ از جسٹ دا فیکٹ کہ اب ہر اعتبار سے اپنی ییلڈ کو انہوں نے بہتر کیا, ہر اعتبار سے کیا. وہی سائنٹیفک نو ہاؤ ہم جب پاکستان میں لائیں گے, انکلوڈنگ دا فیکٹ کہ ورٹیکل فارمنگ بھی ہے, سب چیزیں, بہت ساری چیزیں ہیں, ہم اگر پاکستان میں وہ لائیں گے تو ہماری فوڈ سیکیورٹی بہتر ہوگی. منسٹر صاحب واقف ہے کہ ہم نے ان کی جب بھی ہم کوئی گفتگو کرتے ہیں تو ان کی منسٹری سے بھی کوآپریشن حاصل کرتے ہیں. پچھلے دنوں لائف سٹاک کے اوپر ہم نے ان کی منسٹری کے ساتھ مل کر بہت ساری میٹنگ کی اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ. تو ایک تو ان کا کہنا یہ تھا کہ جو سیڈ ہم امپورٹ کرتے ہیں, سیمن فار آرٹیفیشل انسیمینیشن, اس کو اس کی ڈیوٹی وغیرہ اس سے جو سیڈ ہم باقی چیزوں کا امپورٹ کرتے ہیں اس سے ملائی جائے. تو میرا خیال سے وہ بھی ہو گیا. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم دوسری ان کی خواہش یہ تھی کہ جو لوکل پروڈکشن آف سیمن ہے فار آرٹیفیشل انسیمینیشن, اس کی بھی کوئی سرٹیفیکیشن کہیں سے ہو جائے تو فارمر جو ہے وہ فرق پیدا کر سکے. فار ون پروسیس آف آرٹیفیشل انسیمینیشن اف آئی ایم اویئر 1 لاکھ روپے لگتے ہیں فار فارن امپورٹڈ سیڈ, اور اگر لوکل ہو تو 50,000 لگتے ہیں, وٹ ایور. بٹ دیٹ ایریا ہیز ٹو بی لکڈ ایٹ ٹو انکریز یور ییلڈز. اگر 1 یعنی دا 3rd بگیسٹ پروڈیوسر آف ملک ہے تو بہت بڑی بات ہے یار. آپ یو دا 5th بگیسٹ کنٹری, دس از ون ایریا ویئر یو آر پروڈیوسنگ مور دین یور سائز. 3rd بگیسٹ پروڈیوسر ہے, اگر 5th ہوتے بہت ساری چیزوں میں ہم نیچے 60 پر ہیں, 70 پر ہیں, 80 پر ہیں. تو یہ تو بہت اچھی بات ہے جس کے اندر اگر صحیح طرح سے کام کر لیا جائے تو معاملہ بہتر ہو سکتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو مجھے ہر سال when the milk industry when I was in the assembly, تو ہر سال ملک انڈسٹری ہم سے کہتی تھی کہ بھائی یہ ڈیوٹی ہمارے اوپر بڑھنا جائے, یہ ڈیوٹی لگنا جائے. تو the government has tried to cooperate in every way. But I یہاں سے پورا کوئی پلان, I wish
کہ میں آپ کی کلوزنگ سیریمنی میں آتا تو آپ کے سارے پروپوزلز میں دیکھ سکتا. آئی ول بی ویری ایگرلی لوکنگ فارورڈ ٹو what are your suggestions for increasing this فارمل سیکٹر کے اندر ملک کے حوالے سے کیسے آپ اس چیز کو بڑھا سکتے ہیں. آپ کو ایک میڈیکل نالج آپ کو اور دے دوں. یہ جو بلڈنگ ہے نا، اس کے سریے اس کے اندر بند ہیں، اور اس کے اوپر اگر یہ ایک منزلہ عمارت یا 4 منزلہ عمارت بنانے کے لیے سریا ڈالا گیا تھا، اس پر اگر 10 منزل آپ بنا دیں گے تو یہ گر پڑے گی. مگر انسان کے جسم کا جو سریا ہے، جس کو آپ ہڈی کہتے ہیں، یہ بڑی ڈائنمک کیفیت ہے، چینج ہوتی رہتی ہے، ضرورت کے اعتبار سے چینج ہوتی ہے. اٹس ویری انٹرسٹنگ کہ ناٹ اے سنگل سیل جنرلی آف دا بون از دیر آفٹر 3 years. چینج ہو، ایوری سیل آف دا بون چینجز. اچھا، اور اگر آپ ایکسرسائز کریں، ورزش کریں تو بون تگڑی ہو جاتی ہے، اور اگر آپ نہیں کریں تو وہی بون کمزور ہو جاتی ہے. لہٰذا کیلشیم جو ہے اس کے اندر بھی ایک اور بیلنس آپ سمجھ لیں. آپ کی سما خراشی تو ہو رہی ہے، ایک اور بیلنس یہ ہے کہ کیلشیم کی سب سے زیادہ ضرورت دماغ کو ہے. تو جب کیلشیم میٹابالزم تھوڑا سا کمزور ہو جائے یا کیلشیم نیوٹریشن میں نہیں آئے تو دماغ سیکریفائز کرتا ہے بونز کو. بون کمزور ہو جائے گی مگر دماغ کی جو کیلشیم کی ضرورت ہے وہ پوری ہونی چاہیے. تو لہٰذا یہ جو ڈائنمک کیفیت ہے جس کو ہم ہیومن باڈی کہہ رہے ہیں، ہیومن باڈی ایسا ہے کہ 3 منزلہ عمارت اگر ہیومن باڈی کی ہے اور اس کو آپ 10 بنانا چاہیں تو وہ 10 بنا سکتے ہیں، بیکاز انٹرنل اسٹرکچر کیپس آن ماڈیفائنگ، یور بون کیپس آن گیٹنگ امپروومنٹ. دیٹس ویئر نیوٹریشن اینڈ بونس فار ایگزامپل سب سے بہترین چیز جو ہے اٹ از ملک. ایک آخری چیز میں اس کا ذکر کر دوں کہ آپ نے سپلائی چین کی بات کی اور کولڈ چین کی بات کی. میرا خیال سے کہ ہر چیز کے اندر دس از گیٹنگ ٹو بی مور اینڈ مور امپورٹنٹ. ہر آرگینک فوڈ کی موومنٹ کے اندر سپلائی چین از امپورٹنٹ، چاہے وہ فش ہو، چاہے وہ ملک ہو، چاہے وہ میٹ ہو. تو اس حوالے سے بھی آپ نے کہا کہ سپلائی چین کے اندر بھی ایک پاورٹی ہے. مگر میں آپ کے سامنے جو میں بات کر سکتا ہوں، آپ نے بہت سارے اچھے لوگوں کے ذریعے مل کر ایک ایڈورٹیزمنٹ کا کیمپین شروع کیا کہ پیکجڈ ملک خریدو. آئی تھنک دیٹ از گڈ. اس کی سکسیس آپ خود ہی ویلیو کر سکتے ہیں کہ 3-4 سال سے میں دیکھ رہا ہوں آپ کا پروگرام چل رہا ہے، اس کی آپ کو کتنی سکسیس ہوئی. واٹ یو نیڈ ٹو ڈو is make the people aware, and we are doing our best efforts, and I will continue to say that wherever I need to, I'll keep on doing that. But please look at the fact کہ لوگوں کو information چاہیے. They will come to the packaged product which we want safety کے اعتبار سے. تو people need information, more information کہ اتنا سیریس معاملہ ہے، لہٰذا ہم اپنے بچوں کی صحت کے ساتھ ہم کمپرومائز نہیں کر سکتے. تو I wish you good luck and thank you very much ladies and gentlemen. Assalamu alaikum.